बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना भूलें। नहीं, ये वो सीरियल किलर नहीं हो सकता। उसकी आवाज़ तो बिल्कुल उसी सीरियल किलर से मिल रही है। उसकी रूह तक कांप गई थी। वो सब याद करके, वो लम्हात याद करके, वो दर्द, वो तकलीफ़ याद करके जो उस दिन मोमिन ने उसे दिए थे। एक बात याद रखना ज़ुवैशा, अगर अरसम से निकाह किया तुमने तो खाल खींच कर चूल्हा पर लटका दूंगा तुम दोनों की। वो खूनखार आवाज़ में दाढ़ा था। ज़ुवैशा का पूरा जिस्म कांप रहा था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि इस नकाब के पीछे बीरबल की आवाज़ है। तो क्या वो ज़िंदा है? मगर मोमिन ने तो कहा था कि वो मर गया है। डुबडुबाती नज़रों, कांपते जिस्म के साथ वो बस करीबुल मर्ग थी। कुछ देर पहले ही तो हैसम उससे बिना बात किए उसे देखकर चला गया था। वो जानती थी वो नाराज़ है, और फिर मिसेस दुराब, उन्होंने भी उसकी सेहत की तसल्ली करते उसकी झलक देखी थी और बिना बात किए चली गई थी। उसकी ज़िंदगी के दो अहम हिस्से उसकी इस बेवकूफ़ाना हरकत की वजह से उससे खाइफ थे, और वो चाहते हुए भी कोई अपने हक़ में सफाई नहीं दे सकी थी उनको, क्योंकि जाने अनजाने में ही सही वो अपने प्यारों को तकलीफ़ दे गई थी। उनका बहुत बड़ा नुकसान करने जा रही थी। वो अभी इसी कश्मकश में सोच ही रही थी कुछ कि बाहर से डॉक्टर ओवर कोट पहने, चेहरे पर मास्क चढ़ाए, वो उसके रूम में आया था। और वो तो उसकी सब्ज आंखें देख कर ही खौफजदा हो गई थी। हैरत, बेयकीनी से उसकी आंखें फैल गई थीं, और फिर उसकी आवाज़ ने उसके यकीन पर मोहर सब्त कर दी थी। और अब मोमिन, जो शादी का सवाल उसके सामने लेकर आया था और उसे अपनी जान तक लेने पर मजबूर कर गया था, अब वही सवाल बीरबल उसके लिए सामने लिए खड़ा था। यानी जिन वसवसों, अंदेशों और खौफ से वो भाग रही थी, उन्हीं वसवसों और अंदेशों और खौफ ने जैसे उसकी ज़िंदगी मौत से खींचकर फिर से उसे मुश्किल में डाल दिया था। कौन हो तुम? तुम वही सीरियल किलर हो ना, जिसने लाखों लड़कियों की जानों से खेला है? वही हो ना जिसने मुझ पर अटैक किया था? वो तेज़ी से दरवाज़ा खोलती उस तक पहुंची थी और उसके पेट पर टांग मारी थी। इससे पहले कि वो दूसरी टांग उठाकर उसे हिट करती, वो पहले ही उसके अगले वार के लिए संभल चुका था। जब भी उसकी टांग को काबू करते, एक हाथ से उसकी बाजू मरोड़कर अगले हिले में उसकी बाजू को दबोचते, उसकी पुश्त के साथ लगाकर उसको बिल्कुल अपने काबू में कर लिया था। छे छोड़ दो उसे, जोशी ने कांपते हुए कहा था। आह, फ़ाह सुल्तान चौधरी, दी ग्रेट सिपाही, तुम्हारी तलाश में भटकने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी मुझे, तुम तो खुद चल कर मेरे पास पहुंच गई हो, उसने शोक लहजे में कहा था। मुझे भी तुम्हारी तलाश में भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ी, तुम्हारी गर्दन अपने हाथों से मरोड़ूंगी, उसने खुद को छुड़वाने की कोशिश करते हुए कहा था। हाँ रियली, वो लड़की जो इस वक्त मेरे शिकंजे में जकड़ी हिल भी नहीं पा रही, वो मेरी गर्दन तक पहुंचेगी? वो हकारत अमेज लहजे में हंसा था। सुनो लड़की, अपने भाई को साफ और सीधे लफ्ज़ में समझा दो, ज़ुवैशा सिर्फ और सिर्फ मोमिन की है और उसकी ही रहेगी। उससे 200 फुट के फासले तक रहे वो, उसने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा था। मगर तुम तो बीरबल हो और मोमिन तो कोई और, ज़ुवैशा ने डरते डरते कहा था। नहीं, मैं तो मोमिन ही हूँ, बीरबल तो मर चुका है। मोमिन सीरियल क्राइम किलर, जिसके रास्ते में किसी ने आने की कोशिश की तो उसकी हड्डियाँ चरखा देगा, उसने शुरू में करख्त और फिर आखिर में चिंगाड़ते लहजे में कहा था। ज़ुवैशा वलीद खान अरसम सुल्तान चौधरी की थी और रहेगी। तुम मेरे भाई से उसकी मोहब्बत नहीं छीन सकते, इसने चैलेंज अंदाज में कहा था। तुम्हें लगता है तुम इस डरपोक बुज़दिल चिड़िया को मुझसे बचा पाओगी, जो अपने खौफ के मारे फौत होने को है? उसने अब फाह को घुमाकर उसकी गर्दन पीछे से जकड़ते दीवार के साथ पिन किया था। दर्द की शिद्दत से उसकी आंखें लाल हुई थीं, मगर अपना हौसला और हिम्मत उसने दोनों को नहीं हारने दिया था। ज़ुवैशा के आंसुओं में अब मज़ीद रवानी आई थी। फ़ाह की तकलीफ़ देकर वो जानती थी इस वहशी दरिंदे बीरबल की पकड़ कितनी सख्त है। वो ये भी जानती थी कि वो जलाद ज़रा रहम नहीं खाता जुल्म करने में। वो हैसम वलीद खान की बहन है, एक बहादुर और निडर पुलिस अफसर की बहन। बुज़दिली उसके खून में नहीं है, उसने गर्दन के दर्द को बर्दाश्त करते कहा था। बीरबल को उसकी आंखों में चमक और अल्फाज की मजबूती जहर लगी थी। जब भी उसे नीचे गिराते उसकी गर्दन पर पाँव रखा था। गुस्से और तैश में फाह को लगा था अब उसकी शहरक दब जाएगी। प्लीज़ उसे मत कहो, छोड़ दो उसे, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूँगी। उसने अपनी ड्रिप की नीडल खींच कर निकालते, बेड से उतरते बीरबल के पाँव में बैठते कहा था, और रोते हुए उसका पाँव फाह की गर्दन से हटाने की कोशिश की थी। तुम भीख नहीं मांगोगी ज़ुवैशा, तुम अरसन सुल्तान चौधरी की होने वाली बीवी हो।
فہا نے گھٹی گھٹی آواز نکالتے کہا تھا، جبکہ اس کے ہر لفظ کے ساتھ مومن کا پاؤں اس کی گردن پر گہری گرفت جما رہا تھا۔ واؤ، نیند اور بھبھی میں کیا پیار ہے، مگر افسوس یہ پیار صرف چند پل ہی میں قائم رہ سکے گا۔ جب ارسم کو زویشہ کے کمرے سے اپنی اکلوتی بہن کی لاش ملے گی، پھر تو وہ اپنی بہن کی قاتل سے شادی نہیں کرے گا، اور زویشہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میری ہو جائے گی، کیونکہ سویٹ ہارٹ ایک ہاتھ سے اسے کھینچ کر کھڑا کرتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے اپنے برابر کھڑا کیا تھا۔ اس نے زویشہ کو، اور وہ بری طرح خوفزدہ ہوتی اس کے لمحہ سے کراہیت محسوس کر رہی تھی۔ چھوڑو اسے، ورنہ میں جان سے مار دوں گی تمہیں۔ میرے بھائی کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کی ہمت کیسے ہوئی تمہاری، یو بلڈی باسٹرڈ۔ اس نے پوری جان سے اپنی ٹانگیں چلاتے اٹھنے کی کوشش کی تھی، مگر بے سود رہی تھی اس کی کوشش۔ چھڑوا کر دیکھ لو، ہمت ہے تو، کہتے وہ اب زویشہ کے لبوں پر انگوٹھا ریب کر رہا تھا۔ زویشہ، مارو اسے، دھکا دو، دور ہو جاؤ۔ فہا کو اب اس روتی بلکتی خود کو حالات کے سپرد کرتے زویشہ پر غصہ آ رہا تھا۔ ہاں نہ زویشہ، مارو مجھے، کم آن ہٹ می۔ زویشہ کے بے جان ہاتھ پکڑ کر اپنے گال پر مارتے وہ کہہ رہا تھا، فہا اس نے کبھی مکھی بھی نہیں ماری گی جو مجھے مارے گی یہ۔ خیر، اس کے ہونٹوں کو ایک خراج بنتا ہے، وہ دے لوں میں، تم بس ہمارے ہاٹ لمحے انجوائے کرو۔ بے تسل لہجے میں کہتے وہ اس کے ہونٹوں پر جھکا تھا۔ رکو، کیا چاہتی ہو تم؟ فہا نے درد سے بلبلاتے چیختے ہوئے پوچھا تھا۔ بیربل کے ماتھے پر ناگوار بل آئے تھے۔ اس نے خود کو کمپوز کرتے پیچھے کیا تھا۔ زویشہ سے شادی؟ بے تاثر جواب دیا تھا، وہ نہیں ہو سکتی، کچھ اور چاہیے تو وہ بتاؤ۔ آپ کی اس کی آواز مشکل سے نکلی تھی۔ انٹرسٹنگ، تم ڈیلنگ کرنا چاہ رہی ہو مجھ سے؟ زویشہ کو دھکا دے کر دور پھینکتے فہا کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اٹھا کر اب وہ اپنی گرفت میں لے چکا تھا۔ یہی سمجھ لو، میں اپنے بھائی کی خوشی کے لیے ہر حد تک جا سکتی ہوں۔ اس کی سخت گرفت کو کمر پر محسوس کرتے وہ اب اس درد سے چھٹکارا پانے کی کوشش کرنے کے لیے اور زویشہ کو اس درد سے نجات دلانے کے لیے مفاہمت پر اتر آئی تھی۔ کچھ بھی کرو گی؟ اس کی کان کو لاؤ کو انگلی اور انگوٹھے کے درمیان پکڑ کر اپنا پورا زور لگا کر اس نے بری طرح مسل ڈالا تھا کہ وہ کراہ اٹھی تھی اور آنسو برداشت کے باوجود بہنے لگے تھے۔ ہاں، تم چاہو گے تو میں تمہیں بے نقاب نہیں کروں گی پولیس کے سامنے، تم چاہو گے تو سب کچھ کروں گی، مگر میرے بھائی نے اتنے سالوں بعد کسی کی خواہش کی ہے، اسے اس کی خوشی دے دو۔ ماما بابا کے جانے کے بعد تو وہ کبھی خود کے لیے جی ہی نہیں پایا، پلیز زویشہ کو چھوڑ دو، اس نے پرائی آواز میں کہا تھا۔ زویشہ نے اس بادل لڑکی کی جرأت کو سلام کیا تھا جو بغیر کسی ڈر کسی خوف کے اتنی اذیت کے باوجود اس سے آخری حد تک لڑنے کو تیار تھی۔ ٹھیک ہے زویشہ، دی تمہیں، مگر اس کے بدلے میں مجھے تم چاہیے ہو۔ بولو، کرو گی مجھ سے شادی؟ میں مومن ہوں، ایک ہجڑا نام مرد، کیا تم مجھ سے نکاح کرو گی؟ اس نے کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد اپنے دماغ میں اگلا تانا بانا بنا تھا اور پھر بڑی تیزی سے اگلی چال چلتے اس کے سامنے اپنی بات رکھی تھی کہ کیا تم نامرد ہو؟ فہا نے بے یقینی سے کہا تھا۔ وہیں زویشہ کی سماعتوں پر بھی بم گرا تھا۔ کیوں، تمہیں میری آواز سے نہیں لگا کہ میں ایک ہجڑا دوسری جنس نام مرد خسرا ہوں؟ اس نے فہا کو زمین پر پھینکتے گھٹنوں کے بل اس کے پاس بیٹھتے تالی بجاتے ہوئے کہا تھا۔ فہا کو خوف آیا تھا اس سے، یہ طے تھا کہ وہ ہمیشہ سے بادر رہی ہے، بہت بادر، نہ ڈر بھی، مگر اسے ہمیشہ اس تیسری جنس سے ایک عجیب قسم کا خوف آتا تھا۔ اکثر سگنل پر کھڑے بہت سے جڑے کبھی اس کی گاڑی کے پاس آ کر اپنے مخصوص انداز میں بھیک مانگتے تھے تو وہ کتنی دیر اپنی آنکھیں بند کیے رکھتی، اپنے کانوں میں انگلیاں دنسا دیتی تھی تاکہ وہ انہیں دیکھ نہ سکے، ان کی آواز سن نہ سکے۔ اور جب کبھی اکیلی ہوتی تھی، گاڑی ڈرائیو کرتے تو سگنل آنے سے پہلے گاڑی کے شیشے چڑھا دیتی تھی اور چاہ کر بھی گاڑی سے باہر نہیں دیکھتی تھی، مگر اب وہی تیسری جنس اس کے بالکل قریب بیٹھی اس کے اوسان خطا کر رہی تھی۔ پہلے وہ جتنا بادر بنی اس سے لڑ رہی تھی، اس سے مفاہمت کے راستے نکال رہی تھی، اب اس کا سچ جان کر اتنا ہی ڈر سہم کر اسے پیچھے کو کھسکتی دیوار کے ساتھ بیٹھ گئی تھی۔ بیربل نے اس کے جسم میں لغزش واضح دیکھی تھی اور پھر اس کی آنکھوں میں اپنے لیے خوف اور نفرت دیکھتے اس نے اس کے قریب جاتے کھینچ کر تھپڑ مارا تھا اس کے منہ پر کہ زویشہ نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی چیخ کو دبایا تھا اپنے منہ میں، جبکہ فہا نے کانپتے ہوئے اپنا چہرہ اپنے گھنٹروں میں دیتے رونا شروع کر دیا تھا۔ اسے لگا اب اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ میرا کیا قصور ہے؟ میں نے خدا سے نہیں کہا تھا مجھے ہجڑا پیدا کرے؟ نفرت ہوتی ہے مجھے ان لوگوں کی آنکھوں میں اپنے لیے کراہت محسوس کرتے دیکھ کر۔ بتاؤ، تم بھی نفرت کر رہی ہو نا مجھ سے؟ پر تمہاری نفرت کے باوجود میں پاورفل ہوں، کیونکہ تم مجھ سے دو جذبے ایک ساتھ رکھ رہی ہو، نفرت اور خوف۔ اس نے اس کو بالوں سے پکڑ کر اس کا سر اونچا کر کے کہا تھا۔ پلیز جاؤ یہاں سے۔ فہا نے بمشکل
सांस लेते कहा था, जबकि खौफ से उसका चेहरा जर्द हो रहा था। अब ओके। कांत को कहते वो उसके बाल झटके से छुड़ते उसके पास से उठा था और जोशा का हाथ पकड़ा था अपने हाथ में। जोशा को कहीं नहीं लेकर जाओगे तुम, वो अपना खौफ भुलाए अपने भाई की खुशी के लिए लड़खड़ाती उठी थी। तुमको तो खौफ आ रहा है ना मुझसे, वैसे भी हमारी डील फाइनल नहीं, मुझे मंजूर है, तुम जैसा कहोगे वैसा ही होगा, बस तुम जोशा को छोड़ दो। उसने कांपते हाथों से जोशा का हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़वाया था और उसकी बात काटी थी। मैं कैसे मान लूँ तुम सच कह रही हो और तुम मेरे साथ कोई दो नंबरी नहीं करोगी, बीरबल ने इत्मीनान सद्दा लहजे में कहा था, क्योंकि वो अब दो दो लड़कियों के दिमाग से खेलने जा रहा था। यानी अब वो एक तीर से दो दो निशाने लगाना चाह रहा था। तुम्हें कौन सी गारंटी चाहिए? कांपते लफ्ज़ फाह के मुंह से निकले थे। तुम्हारे मरे हुए माँ बाप की कसम, अगर तुम अपनी बात से मुकरी तो उन्हें कब्रों में तुम्हारे भाई की कब्र खुदवा कर उसे जन्म वासिल करूँगा। उसने हतमी लहजे में कहा था, मुझे अपने मरे हुए मामा बाबा की कसम है मोमिन, मैं अपनी बात से नहीं फिरूंगी। मैं तुमसे निकाह करूँगी मगर मेरी भी एक शर्त है, उसके बाद तुम कभी किसी लड़की का कत्ल नहीं करोगे, कभी जोशा की तरफ मुड़कर नहीं देखोगे। मेरे भाई की खुशी पर मेरी ज़िंदगी कुर्बान। उसने हिचकियों से रोते हुए बीरबल के चेहरे से घिन खाते कहा था, दीज मनत क्या याद करोगे? चलो अब सबूत दो मेरी बाहों में आकर मुझे अपनी बात का। उसने दोनों बाजू फैलाकर फाह को अपनी तरफ बुलवाया था। नहीं, ये तुम क्या कर रही हो? मत करो ऐसा फाह, प्लीज़ छोड़ दो बीरबल, उसे जोशा ने कहा था फाह को बीरबल की तरफ बढ़ते देखकर, क्योंकि वो जानती थी कि वो मोमिन नहीं बीरबल है। आई विल डू एवरीथिंग फॉर माई ब्रदर। रोते हुए उसने पलट कर जोशा की तरफ देखा था और फिर कांपते वजूद के साथ बीरबल के गले लगी थी, जिसे बीरबल ने तनफर से अपने वजूद के साथ भींगते उसकी कमर पर चुटकी भरते उसके गर्द गिर्द जानलेवा गिरफ्त करते उसे मजीद अजियत दी थी कि वो चीख उठी थी, क्या वो बेबी कुर्बानी दी है तो भुगतो अब। कल तुम अपने फूफो को लेकर हमारे घर आओगे रिश्ता मांगने, अगर कल तुम ना पहुंची तो जोशा भी तुम्हें अपने घर नहीं मिलेगी। कल रिश्ता कन्फर्म होने की खुशी में ही तुम्हारे लबों का जाम भी पीऊँगा, वो भी तुम्हारे फूफो के सामने। एक बार फिर से उसकी कमर के पास चुटकी भरते झटके से उसे खुद से दूर फेंकते कहा था उसने। फिर विस्लिंग करता जोशा की तरफ देखता, आंख विंग करता वो वहाँ से चले गया था। जोशा मुंह पर हाथ रखे ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। फाह ने मुड़कर उसकी तरफ देखा था और फिर उस तक पहुंची थी। शश चुप, जोशा कुछ नहीं कहेगा, वो अब तुम्हें तुम मेरे भाई की मानत हो और होगी। उसने उसके आंसू साफ करते उसको गले से लगाते कहा था, जबकि वो खुद भी रो रही थी, तुमने गलत किया, तुमने उसको ज़मानत क्यों दी अपनी? वो गंदा है, ही हर्ट्स मी, ही हर्ट्स यू। वो मोमिन नहीं है, वो बीरबल है, मरा हुआ बीरबल, वो मार देता है सबको। बीरबल, मोमिन, अरसम सब गंदे हैं। वो नाज़िक जान फूट फूट कर रो रही थी, अरसम भाई गंदे नहीं हैं, ही लव्स यू, वो तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तुम्हें खुद में समेट लेंगे, बचा लेंगे तुम्हें इन सब से। उसने उसके आंसू साफ करते कहा था, मैं बचकर कैसे खुश रह सकती हूँ जबकि मैं जानती हूँ कि बदले में अरसम की बहन की ज़िंदगी ही बर्बाद कर रही हूँ। उसने चीखते हुए कहा था फाह से अलग होते हुए, तुम कसम खाओ जोशा, तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी। उसने तड़प कर कहा था, मैं किसी को मुश्किल में नहीं डाल सकती फाह, तुम और तुम्हारा भाई दूर हो मुझसे, मेरी जैसे सब मुसीबतें पैदा होती हैं। बचपन में अगर मैं अपने माँ बाप को जो कर देख कर गाड़ी रुकने का ना कहती तो आज शायद वो जिंदा होते, हमारे साथ होते, और अब मेरी वजह से तुम भी मुसीबत में आ गई हो। मत करो ऐसा, जाओ यहाँ से। उसने रोते हुए तकरीबन हाथ जुड़े थे उसके सामने। मैं फैसला कर चुकी हूँ जोशा, तुम हमारे ख़ानदान की इज्जत बनोगी हर हाल में, और अगर तुमने ये बात किसी को बताई तो मैं खुद को जान से मार दूंगी। फाह ने चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती जमाते कहा था, तुम समझ क्यों नहीं रही हो फाह? वो तुम समझो जोशा, बात सिर्फ तुम्हारी नहीं है, बात इन लाखों लड़कियों की है जिनकी जान दांव पर लगी है। तुम नहीं जानते वो कितना बड़ा सीरियल किलर है, तुम नहीं जानती वो कितनी बेदर्दी से लड़कियों को मारता है। अगर मेरी एक ज़िंदगी बर्बाद होने से लाखों लड़कियों की जानें बच सकती हैं तो मुझे मंजूर है। देखो जोशा लड़कियों को बहुत बुरी तरह से मारता है, उनके हाथ पाँव काट देता है, कान काट देता है, और वो कितनी अजियत सहती होंगी। ये तकलीफ़ आज मैंने महसूस किया है। वो तो कब का तुम्हें भी ऐसे मार चुका होता, मगर तुमको उसने क्यों नहीं मारा ये मैं समझ नहीं पाई। और अगर तुमसे मोहब्बत की वजह से उसने तुम्हें नहीं मारा तो वो तुमसे दस्तबरदार क्यों हुआ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। उसने अपने बालों को नोचते हुए कहा था, क्या वो ये सब मतलब वो हैसी वाला जो केस है उसमें ये? उसने डूबती आंखों से फाह की तरफ देखा था। बस तुम वादा करो, तुम जो कुछ भी हो आज हो किसी को नहीं बताओगी, अगर बताया तो मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी। उसने ठोस लहजे में कहा था, और हाँ एक और बात, अरसम भाई बुरे नहीं हैं, बहुत अच्छे हैं, तुम बस एक बार
میرے کہنے پر ان پر ٹرسٹ کر کے دیکھو۔ دیکھنا زویشا، یہ جو تم میں لیک آف کانفیڈنٹ ہے اور یہ جو ڈر ہے نا، یہ مضبوط سارا ملتے ختم ہو جائے گا، پلیز ٹرسٹ می۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہاتھ میں لیتے اس کا ہاتھ دباتے کہا تھا، وہ برے ہیں، ہرٹ کرتے ہیں مجھے، میری نیک پر ہرٹ کیا تھا، مجھے دیکھتے غصہ ہو جاتے ہیں۔ فاہ مجھے مومن کہتا ہے مجھ سے شادی کرو، مجھے بیربل کہتا ہے مجھ سے شادی کرو، مجھے ارسم کہتا ہے مجھ سے شادی کرو، سب کے سب مجھے ٹارچر کر کے مجھ پر زبردستی حکم ڈالتے ہیں سب۔ مجھے بتاؤ فاہ میں کیا کروں؟ میں نے کوشش کی خود کو ختم کر دوں، میں مری بھی نہیں، اور سانس لیتے ہوئے مر کر میں تھک گئی ہوں۔ ہر روز ایک نئی موت منڈلاتی ہے میرے سر پر، روز روز کے مرنے سے بہتر ہے ایک بار مر جاؤ، مگر کیسے؟ اس کے لفظوں میں چھپا درد، تلخی اور زندگی سے ہار احساس فاہ نے دل سے محسوس کیا تھا۔ تو اس کا مطلب اس نے خود پر ہوتے ٹارچر کی وجہ سے خودکشی کی، وہ کسی اور کو پسند نہیں کرتی۔ فاہ نے دل میں سوچا تھا بالکل بھی ڈرنے کی ضرورت نہیں، دیکھو زویشا بیربل مر گیا ہے، تم نے بتایا، جو بھی آیا تھا مومن تھا، وہ خود بتا کر گیا سیریل کلر۔ ایسے میں ایک بچے ارسم بھائی کوئی بیوقوف بھی ہوگا تو وہ تمہیں یہی مشورہ دے گا کہ ایک سیریل کلر کی بجائے تم ارسم بھائی کو چنو۔ دیکھو میں ان کی سائڈ نہیں لے رہی، مگر میں تمہیں سمجھا رہی ہوں، کیا تم مجھ پر ٹرسٹ کر سکتی ہو؟ اس نے بڑے مان سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا تھا۔ اس کے سمجھانے کا انداز، اس کی باتوں کا انداز، زویشا کو اس میں منتہا کی جھلک نظر آئی تھی۔ اگر آج منتہا اس کے پاس ہوتی، اس کے ساتھ ہوتی، وہ بھی ایسے ہی سمجھاتی۔ ہاں میں ٹرسٹ کرتی ہوں تم پر، اس نے بھیگی آنکھوں سے فاہ کی طرف دیکھتے کہا، دل میں سوچتے ہوئے کہ اگر فاہ ارسم کی بہن ہے اور اس میں احساسات ہیں تو کہیں نہ کہیں ارسم میں بھی احساسات اور انسانیت ہوگی، شاید یہ اس کا وقتی غصہ ہو۔ میں وعدہ کرتی ہوں تم سے زویشا، بھائی کبھی بھی تمہیں تکلیف نہیں پہنچائیں گے، بس تم میرے بھائی کو بہت پیار دینا۔ بچپن سے لے کر اب تک انہوں نے بس ذمہ داریاں ہی اٹھائی ہیں، ان کی اپنی دلی خواہشیں دور جا پڑی ہیں، اپنی زندگی کے بجائے ہر وقت ہماری خوشیاں ڈھونڈتے رہتے تھے وہ، اور اب بھی ایسے ہی ہیں۔ تم بس ارسم بھائی کو ان کے حصے کی ہر خوشی دکھانا، دکھ سکھ میں ان کا صاحب بن کر رہنا، جتنی محبت دو گی بدلے میں وہ تم پر جان وار دیں گے۔ ایسے ہیں میرے بھائی، بابا کے بعد میرے پاس اس دنیا کا سب سے حسین تحفہ۔ اس نے بھرائی آواز میں اس سے اپنے بھائی کی خوشیاں مانگی تھیں، جبکہ بدلے میں وہ سر ہلا گئی تھی۔ پتہ ہے تم مجھے بہت کیوٹ لگی ہو، بالکل کانچ کی نازک گڑیا جیسی، جسے ہاتھ لگانے کا بھی ڈر ہو کہ وہ کہیں منہدم نہ ہو جائے، اور میں ہمیشہ سے ایسی بھابھی چاہتی تھی جس کو سب دیکھیں تو دنگ رہ جائیں۔ ویسے ارسم بھائی کی پسند کی داد دینی پڑے گی، اس نے پرجوش لہجے میں کہا تھا، مگر فاہ تم وہ نکاح نہیں، بس زویشا میں اپنی زبان سے نہیں پھر سکتی، میں نے اپنے مرے ہوئے ماں باپ کی قسم کھائی ہے، اور پلیز اس بات کو یہیں ختم کر دو۔ اس نے منت بھرے لہجے میں کہا تھا، فاہ تم یہاں ہو، میں پورے ہاسپٹل میں ڈھونڈ رہی تھی تمہیں۔ سویرا رندھاوا نے دروازہ ناک کرتی اندر آتے کہا تھا، زویشا کیسی ہو بیٹا، طبیعت کیسی ہے؟ وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے پوچھ رہی تھی اور دل میں اسے اور اس کی خوبصورتی کو سراہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں آنٹی، اس نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے کہا تھا۔ دیکھو پھوپھو میری بھابھی کتنی پیاری ہیں، فاہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا تھا۔ ماشاءاللہ بہت بہت زیادہ پیاری ہے، ہمارے ارسم کی پسند جو ہے، انہوں نے نظر اتارتے لہجے میں کہا تھا۔ اچھا بیٹا اب آپ ریسٹ کرو، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ، آ جاؤ مارشو، وہ مسکراتی ہوئی زویشا سے کہتی فاہ کو آنے کا اشارہ کر کے چلی گئی تھی۔ اوکے زویشا، ڈرنا بالکل نہیں ہے، سنبھالو گی انشاءاللہ، سب ٹھیک ہو جائے گا، بی بریو۔ اس کے چیکس پر چٹا چٹ پیار کرتے وہ بھی باہر نکل گئی تھی۔ وہ زمین پر نیچے سوئی ہوئی تھی، گٹھڑی بنی ہوئی، جب پنکی قدم قدم چلتی اس کے پاس آئی تھی، پھر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس کے چہرے کو نفرت سے دیکھا تھا، اور پھر اپنی کارروائی شروع کر دی تھی۔ اپنی پوری کارروائی کرنے کے بعد اس نے اس کے کانوں کے پاس اتنی زور سے تالیاں بجائی تھی کہ وہ ڈر کے مارے اٹھ گئی تھی، مگر پھر اگلے لمحے اس کا وجود حرکت کرنے سے بھی قاصر ہوا تھا۔ کل کی ایپیسوڈ کا پزل یہی تھا کہ ہمنا اور زینم کا ذکاء اللہ کیا لگتا ہے؟ بالکل، ہمنم اور زینم ذکاء اللہ اور ذکی کی بیٹیاں ہیں، یعنی ارسم اور ہیثم کے پیرنٹس کے قاتل کی بیٹیاں۔ کیا لگتا ہے پنکی نے کیا کیا ہوگا منتہا کے ساتھ؟ خوش رہیں، سلامت رہیں دوستو۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کے آئیکن کو لازمی دبائیں۔ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ خدا حافظ۔